अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या नाम है सर आपका? क्या ज़ीशान भाई। मोहम्मद आसिफ इकबाल। आसिफ इकबाल साहब, क्या आपकी मसरूफियात है? पढ़ते हैं, क्या करते हैं आप? दुनियावी मसरूफियात, मजदूरी करते हैं, मामलात बस। अल्लाह पाक बरकत जो भी करते हैं माशाल्लाह। स्टडी करते कौन सी क्लास? फर्स्ट ईयर। अच्छा, फर्स्ट ईयर, माशाल्लाह। हम इस्लाम के बारे में हमारे कुछ सवालात होते हैं तो आप उसके जवाब देंगे इंशाल्लाह? कर लें, अगर आए तो बता दूँ। मेहरबानी, कोशिश ये है भाई, इंशाल्लाह कोशिश करेंगे। मेहरबानी। हमारा पहला सवाल ये है कि आदम सानी किस नबी को कहा जाता है? आदम है, आदम है सन, इस बारे में नहीं ना कायनात शुरू हुई हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से, ठीक है। एक मौका आया, सारी कायनात ख़त्म हो गई, इंसानियत, फिर दोबारा से निज़ाम शुरू हुआ। वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। आदम सानी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कहा जाता है। जी जी, ठीक हो गया सर। समझ लगी दोबारा बता। आदम सानी किस नबी को कहा जाता है? एक है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, एक और नबी है जिनको आदम सानी कहा जाता है, वो कौन से नबी हैं? नहीं, ये तो बातें आपकी किताबों के अंदर मौजूद हैं भाई। नहीं मन। दूसरा हमारा सवाल ये है, क़यामत वाले दिन वो कौन सा शख्स है जिसकी गर्दन सबसे ज़्यादा ऊंची होगी? नहीं सर, बताए। थोड़ा सोच के बताएं भाई। ऐसे सवाल भाई कि हमने पढ़े ही नहीं। ये आपकी किताबों में लिखे हुए सवाल यार, हमने पढ़े ही नहीं, हमें पता ही नहीं। आप स्कूल नहीं पढ़ते? पढ़ता हूँ तो फिर कहाँ पढ़ते हैं आप? मैं कॉलेज में, डिग्री कॉलेज कहाँ, लाहौर में? शेखपुर है। शेखपुर में। तो आप माशाल्लाह इतना फर्स्ट ईयर तक पहुँच गए, तो आपको अभी तक ये आपने कभी पढ़े नहीं पढ़ा ऐसी बातें? नहीं, आपको ऐसी बातें पढ़ाई नहीं जाती? ऐसे किताब में पता नहीं होगा, नहीं मैंने पढ़ी नहीं। इसके बारे में नहीं ज़रा इतना इल्म है सर, थोड़ा सा। दिन में 5 बार हम करते हैं नमाज है, नमाज के जब बुलाते तो क्या करते हैं? वो अजान दी जाती है, गर्दन किसकी बुलंद होगी? फिर अजान वाले की, मौज़न की। मौज़न की गर्दन जो है वो क़यामत वाले दिन सबसे ऊंची होगी। तीसरा हमारा सवाल ये है कि जन्नत की कुंजी क्या है? नमाज जन्नत की कुंजी है सर। ज़बरदस्त। माँ माँ माँ, माँ बाप। जन्नत की कुंजी क्या है? नमाज। नमाज, पक्की बात है। जी। आपने सही जवाब दिया है। वो कौन सी 4 चीज़ें हैं जिनको देखना इबादत है? एक तो वालिदैन है, दूसरा आसान है, थोड़ा बस सोचने वाली बात है। पहला वालिदैन। वालिदैन तो सबसे, यानी कि भी हर इंसान को पता है ना, वालिदैन की इंसान उन्हें देखना इबादत भी है, समझ लें कि भी एक मकबूल हाजी का सवाब भी है, उनको मोहब्बत की निगाह से देखते हैं। तो बैतुल्ला, और तीसरा आ गया खाना काबा, यानी कि भी अल्लाह का बात, और कुरान मजीद हो गया जी, 3 हो गए। चौथा नहीं, इसी तरह उलमा इकराम, बिल्कुल ठीक है। उलमा इकराम क्योंकि वो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन्होंने जो से ना वो उनमें झलक आती है इस चीज़ की कि भी वो हमारे दीन का जो है ना वो वारिस हैं, वो हमारे समझ लें कि जैसे सिपा सलार होता है ना एक फौज का, इसी तरह उलमा इकराम हमारे लिए हैं कि भी वो हमारी मशल राह है, हमारे लिए आसानी का और दुनिया और दीन की दोनों की तालीमात के लिए जो है ना वो बेहतरीन हमारे लिए सबब का रास्ता है। हम ये साथ ये कहते हैं, देखो भाई, हम उलमा कराम की जितना करीब होंगे ना जी, दीन उतना हमारे करीब आएगा। बेशक ऐसी बिल्कुल ऐसी ही है। अब अफसोस ये है कि उलमा कराम की नफरतें भरी हुई लोगों के दिलों में। मौलवी के पास लोग जाता कोई नहीं है, दीन का पता नहीं है। असल में मेरे नज़दीक बात ये है कि सबसे ज़्यादा ना कुछ हमारे उलमा इकराम में भी यानी कि भी मामलात दूरी वाले हैं, जैसे कि हम मोहल्ले के लोग जो है ना, एक जो बच्चा हाफिज हुआ है यानी कि कारी हुआ है, उसके बाद उसको आगे तालीम की ज़रूरत है यानी कि आलिम की, तो अमूमन हमारे यहाँ पे ज़्यादातर होते हैं जिसने हिफाज कर लिया, इमामत करने लग गया,
اور جو ہے نا زیادہ مسئلوں کا پتہ نہیں ہے، اور وہ اپنی طرف سے من گھڑت جو ہے نا مسئلے اپنے جو آبا و اجداد سے جیسے باتیں سنی ہیں انہوں کو بیان کر دیا، اور وہ جو ہے نا وہ ہمارا خرابی کا رستہ چل رہا ہے. یعنی کہ صحیح جو عالم کے پاس ہمیں بیٹھ کے اگر کوئی مشکل درپیش ہے نا، وہ ایک عالم آپ کو پوری اس کی ریسرچ کریں کہ یہ عالم ہے، عالم سے ہم نے مشورہ کرنا ہے، اور وہ انشاءاللہ عالم جو ہے نا پروپر آپ کو مشورہ دے گا. اتنی عقل ہمارے لوگوں میں نہیں ہے، کیونکہ یہ چیز جو ہے نا سب سے ضروری ہے. اب مجھے کوئی مسئلہ ہے نا، مثال کے طور پہ مجھے کوئی خواب آیا ہے تو میں ہر آدمی سے نہیں ذکر کر سکتا، اور نہ کرنا چاہیے، اور صرف اس شخص سے کرنا چاہیے جس کو با علم ہو، جو اس چیز کے بارے میں جان دو. پہلے پتہ کرو کہ یار اس طرح کوئی بندہ ہے جس سے اس چیز کا حل نکلے گا، حل ملے گا، مجھ کو اس کا راستہ ملے گا. تو وہ جب پتہ چلے گا ہاں یہ بندہ، 4 بندے اس چیز کی گواہی دیں گے کہ یار یہ بندہ آپ کو اس کا حل بتا دے گا، تو وہ اس کے ساتھ آپ مشورہ کریں، اس بات کا اصلاح کریں. ہر داڑھی والا بھی مولوی نہیں ہوتا، ہر امام مسجد بھی عالم نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. ہاں تو باجی سے جس خطیب ہے نا، جو خطیب ہے وہ ایک عالم ہے. جو عالم ہے وہ خطبے کا اور جو جماعت کا اصل میں اس کی فرائض، اس کی ذمہ داری ہیں. اور ہر داڑھی والے کا بندہ، ویسے تو غیر مسلموں میں بھی کئیوں نے داڑیاں رکھی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے نا، جو صحیح ایمان والے لوگ ہیں، جو اسلام کو صحیح جانتے ہیں. اب دیکھیں میں حفظ نہیں کیا ہوا، لیکن مجھے حضور کی سنت سے پیار ہے، میں نے سنت کے مطابق داڑھی رکھی ہے. ہر مسلمان کو کرنا چاہیے. تو یہ چیز ہم مسلمانوں میں سب میں آنی چاہیے، ہمارے بچے میں، بڑے میں، بزرگ میں. یہ سوچ لیں کہ یہ حضور کی سنت ہے. ایک سنت جس نے زندہ کی نا، اس نے سمجھ لے اللہ کے محبوب کو راضی کیا. ہو سکتا ہے اسی پر اللہ پاک بخشش کر دے. بے شک اس میں بخشش کا اعمال تو ایسے ہیں نہیں. ہے نہیں، بالکل ایسے ہی ہے. ہمارے نبی کی عمر کتنی تھی 63 سال. جب نبوت کا اعلان کیا تو اس وقت ہمارے نبی کی عمر کتنی تھی؟ 13 سال. 13 سال کی عمر میں نبوت کا اعلان کیا تھا. ہمارے نبی نے جب نبوت کا اعلان کیا تو اس وقت ان کی عمر کتنی تھی؟ 13 سال ہی تھی، 18 سال میں. جب ہمارے نبی کی پہلی شادی ہوئی تو ہمارے نبی کی عمر کتنی تھی؟ 14 سال. 14 سال کی عمر ان کی شادی ہو گئی تھی. جی. کس خاتون کے ساتھ ہوئی؟ حضرت عائشہ. عائشہ کے ساتھ. نہیں. ہمارے نبی مکہ کے اندر کتنے سال گزارے انہوں نے؟ نہیں مان. مدینہ میں کتنے سال گزارے؟ نہیں مان. کیونکہ ہم جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں کچھ تو اس کا علم ہونا چاہیے نا. ہمارے نبی کے جو والد ہیں ان کا نام کیا ہے؟ ان کا؟ ہمارے نبی کے جو والد ہیں ان کا نام کیا ہے؟ عبداللہ. والدہ کا نام؟ آمنہ. ہمارے نبی کی بیٹی کتنی ہے؟ جو ان سے سوال پڑھے ہیں میں نے ان کا جواب آ جاتا ہے، دوسروں کا نہیں آتا. میں نبی کے جس کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں ان کا ہمیں پتہ نہیں چاہیے نا. اگر ہم نے نہیں پڑھا، یہ جب پتا ہو تو ہم بتائیں نا. اب آپ فرسٹ ٹائم ماشاء اللہ پڑھتے ہیں، آپ نہیں بتائیں گے تو ایک آدمی جو میرا مزدوری کر رہا ہے وہ کیسے بتائے گا؟ بس یہ باتیں سیکھنی چاہیے. جی. کب سیکھو گے؟ یہ جلدی سیکھ انشاءاللہ، جلدی کر. مہربانی. یا